वाला आल सय्यदना मौलाना मुहम्मद मुबारक वसल्लम सलात वस्सलामु अलैका सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका सय्यदी या हबीब अल्लाह। सबक नंबर। तो आज 26 अगस्त बरोज़ बुध मुतव्वल का सबक नंबर है 23। कहाँ से पढ़ रहे हैं? तशबीह हो वजूह एजाज़ फ़ी नफ्स बिल अशियाल मोतजब तातल अस्तार इस्तियारतुन बिल किनाया व इसबातुल अस्तार लहा इस्तियारतुन तख़ीलियतुन व ज़िक्रुल वजूह है। यहाँ से सबक है आपका इहामुन और तशबीहुल एजाज़ बिस्सुवरिल हसना इस्तियारतुन बिल किनाया व इसबातुल वजूह इस्तियारतुन तख़ीलियतुन व ज़िक्रुल अस्तार तरशीहुन वक़द जरैना फ़ी हाज़ा अला इस्तिलाहिल मुसन्निफ़। यहाँ तक मुख्तसर हमने पढ़ा। इस सबक को समझने के लिए जो तारीफ़ें पहले पढ़े हुए हो, इसके अंदर मुख्तसरुल मानी है, ये दुरूस है कि इस्तिआरा की तारीफ़ क्या है वो, ठीक है ना जी। तो इस्तिआरा और फिर उसकी अक़साम क्या हैं। इस्तिआर मुस्तार तौर पे लेना, किसी चीज़ को उधार लेना, एक लफ्ज़ को दूसरे। तो फिर है कि इसको ये तशबीह होती है इसमें, ठीक है ना जी। कि एक मुशब्बा होता है। अरकान तशबीह क्या हैं? 4-5 है नहीं जी। एक तो तशबीह देने वाला मुशब्बे हो गया, बाकी क्या है? मुशब्बा, जिसको तशबीह दी जाए। मुशब्बा बिही किसको? जिसके साथ आला तशबीह होगी, वजह तशबीह भी हो। ज़ैदुन कल असद, मुतकल्लिम तो मुशब्बे हो गया ना। ज़ैदुन क्या है? मुशब्बा बिही है। ज़ैद मुशब्बा है और असद जो है मुशब्बा बिही है। काफ आला तशबीह है और बहादुरी शुजात क्या है? वजह तशबीह है, ठीक है ना जी। तो इस इस्तिआरा के अंदर होता है कि मुशब्बा का ज़िक्र कर दिया जाता है, मुशब्बा बिही का ज़िक्र नहीं होता। फिर या तो उसके साथ उसके लवाज़िमात में से किसी का ज़िक्र होगा, ठीक है ना। फिर उसका नाम मुशब्बा बिही की बजाय मुशब्बा का ज़िक्र होगा, हाँ। तो उसको कहते हैं इस्तिआरा बिल किनाया, मकनिया भी कहते हैं। और उसके लवाज़िमात में से जो चीज़ उसके लिए लाज़िम है मुशब्बा बिही के लिए, उसका ज़िक्र करेंगे तो इसको कहेंगे तख़यीलिया। और अगर उसमें के लिए लाज़िम तो नहीं, मुनासिब है, उसके मुनासिबात में से ज़िक्र करेंगे, मुनासिबात में से ज़िक्र करेंगे। किसके? मुनासिबात। अच्छा, मुनासिबात क्या जी? मुनासिबात, मुनासिबात। हाँ जी, दरवाज़ा खड़का हसन को तो साढ़े खड़का छेकता खड़काऊँ। अच्छा जी, समझ रहे हो भाई? अच्छा, ज़रा ये दोहरा लेना ना तारीफ़ें। आगे एक इहाम का लफ्ज़ है, एक करीबुल माना बोलकर बईदुल माना। हाँ, हसन को भेजो, हसन को। अच्छा जी, तो ज़रा लफ्ज़ों पर गौर कीजिए, मैं तर्जुमा कर रहा हूँ। तो इसके अंदर तलख़ीसुल मिफ्ताह के अंदर वजूह एजाज़ को तशबीह दी गई है किसके साथ? जो पर्दे के पीछे चीज़ें छुपी होती हैं उनके साथ। अब इसमें मुशब्बा कौन है? वजूह एजाज़। जो अशियाए मोहतजबा हैं वो क्या होंगी? मुशब्बा बिही होंगी। और उनके लिए पर्दे होना ये क्या होगा जी? ये लाज़िम, लवाज़िमात में से, ठीक है। तो तशबीह वजूह एजाज़ फ़ी नफ्स, दिल ही दिल में वजूह एजाज़ को तशबीह देना ऐसी अशिया के साथ जो पर्दों के पीछे क्या है? छुपी हुई है। इस एतबार से इस इस्तिआरे को कहेंगे इस्तिआरा बिल किनाया। और उसके लिए साबित करना किसको? अस्तार, पर्दों को, ये इस्तिआरा तख़यीलिया है। और वजूह का ज़िक्र करना एजाज़ के साथ, वजूह चेहरे को छुपाए, ये इहाम है। इहाम असल में तो इबहाम है ना, ठीक है ना, वो बैदी माने की तरफ। अच्छा जी, या फिर दूसरे तरीके से तकरीर कर रहे हैं अल्लामा तफ्ताज़ानी से मुतव्वल में, एजाज़ को तशबीह देना सुवारे हसना के साथ। इनको जो छुपाया गया ना, हसीन चेहरे हैं, खूबसूरत, इनको ब्यूटीफुल फेसेस हैं, इनको छुपाया गया है, सुवारे हसना के साथ तशबीह दी गई है एजाज़ को। ये इस्तिआरा बिल किनाया है इस एतबार से। और फिर इनके लिए वजूह साबित करना, ठीक है ना जी। तो हुस्न के लिए भी वो चेहरा भी तो होना, ये लाजिम है। इस बात वजूह जो है इस एतबार पे इस्तिआरा तख़यीलिया है। और फिर उसके लिए जी पर्दे के लिए फिर आगे कोई कपड़ा, कोई पर्दा, निकाब, हिजाब वग़ैरह हो, ये मुनासिबात में से इस एतबार से इसको क्या कहा गया? इस्तिआरा मुरश्शह या तरशीह, ठीक है ना जी। वक़्त जरैना,
فی حاضہ، اس کے اندر ہم مصنف صاحب کی اصطلاح پر جاری چلے ہیں، یعنی جرا یجری. آگے جو لفظ قرآن ہے، فولان قرآن کا معنی آگے بیان کرنا چاہتے ہیں جی. مفعول کے معنی میں پڑھی ہوئی کتاب. ایسی یہ کتاب ہے دنیا کے اندر اس جیسی کوئی اور کتاب اتنی نہیں پڑھی گی جتنا. اب اگر قرآن کا معنی پڑھی ہوئی پھر تو یہ عام ہے، تورات کو بھی پڑھا جاتا ہے، ٹھیک ہے نا، مطول کو بھی ہم پڑھ رہے ہیں نا، یہ بھی تو ٹھیک ہے نا. الہامی کا اگر ہو تو پھر وہ کتابیں، ٹھیک ہے نا جی. اور علم مراد لیں گے تو پھر خاص قرآن کے لیے، یا علم نبی ایسی کتاب جو حضور علیہ السلام ہمارے آقا و مولا پہ، تو پھر یہ فصل ہو جائے گی اور کتابیں الہامی ساری نکل جائیں گی. قرآن بمانا یا قرآن بنا ہے کر، ان سے اس کا معنی جمع کرنا. قرآن کو قرآن کیوں کہتے ہیں؟ ایسی کتاب جس میں علوم الاولین والآخرین سب علوم سارے جمع ہوں، پہلی کتابوں کے بھی صاحب کے بھی. یا قرآن قراتوں سے بنا ہے، اس کا معنی کیا؟ پڑھنا. یہ کتاب پڑھی ہوئی آئی ہے، باقی کتابیں لکھی ہوئی. اچھا جی، بہرحال نور و انوار کے اندر بھی آپ نے پڑھا ہے. تو قرآن بمعنی مفعول ہے، مصدر مفعول کے معنی میں مبنی للمفعول، مبنی للفاعل بھی ہوتا ہے کبھی. اس کو اسم بنایا گیا ایسے کلام کا جو نازل کیا گیا تھوڑا تھوڑا، منزل میں نہیں علی النبی. اور نظم ہو تالیف و کلمات، اس کی جو نظم ہے اس کا تعریف کر رہے ہیں. ایسے کلمات کی تالیف جو ترتیب کے ساتھ، مرتبۃ المانی، معنی کی ترتیب کے ساتھ، ٹھیک ہے نا، حسب عقل، ٹھیک ہے نا، مناسب دلالتوں، ٹھیک ہے نا، کی جامع کتاب ہے. قرآن مجید کیا ہے؟ تالیف کلمات. ایسے کلمات کی تالیف جو جن کے معنی بھی ترتیب ہیں، متناسقۃ الدلالات، دلالات میں مناسب ہیں عقل کے مطابق. لا توالیہا فی النطق و ضم بعض الی بعض کیف متفقا. یہ ایسا نہیں جیسے بھی کوئی بولتا جائے، ٹھیک ہے نا جی، مسلسل ایسے بات کرتے رہنا، بعض لفظ سے ملتے رہیں. ایسے تم نے کہا جی چاقو ہے، چھری ہے جی، قلم ہے جی، پنسل ہے جی، پنکھا ہے جی، کوٹھا ہے جی، ایسے بول، یہ نہیں، اس کی بلکہ خاص ایک، ٹھیک ہے نا جی، ہاں، ترتیب ہے، ربط ہے. توالیہ فی النطق من غیر اعتبار، ایسے نہیں قرآن کہ جو اعتبار نہ ہو معنی کا، ایسے اس کو بولنا جس طرح حروف کو بولا جاتا ہے، ٹھیک ہے نا جی. یا ضربہ کی جگہ ربضہ بول دیں تو معنی میں، ٹھیک ہے نا، بے فساد، صرف بولنے کے اندر ایسے لفظ مثال دے رہے ہیں، اس میں کوئی نہیں ہے، کیونکہ معنی کا اعتبار نہیں ہوگا، جبکہ قرآن کے اندر معنی کا اعتبار ہے. ولیس الاعجاز ہو، ایجاز جو قرآن کے اندر ہے نا، قرآن کا معجزہ ہونا، یہ صرف لفظوں کی وجہ سے نہیں ہے، معنی کا بھی تعلق ہے، معنی کا اس کے اندر تعلق ہے. اگر معنی کا تعلق نہ ہوتا اعجاز قرآن کے ساتھ تو پھر یہ دو علم ہیں، ٹھیک ہے نا، ان کو دخل اس میں نہ ہوتا. تو وہ معنی کے اعتبار سے ہی ہم سمجھتے ہیں نا جی. انا اعطیناک الکوثر، الم تر کیف فعل ربک، ٹھیک ہے نا جی، الحمدللہ رب العالمین. بلاغت کے اعتبار سے کیسے کمال ہے اس میں. تو یہ صرف الفاظ کی ذات کے ساتھ تعلق نہیں ہے. اچھا، اب سوال کا جواب ہے کہ ادھر نظم کا لفظ انہوں نے بولا ہے، لفظ نہیں بولا. کہتے ہیں وہ لفظ کے مقابلے میں نظم کو اختیار کیا. یہ استعارہ لطیفہ ہے، باریک سا استعارہ بھی ہے، کیونکہ نظم کا معنی موتیوں کو پرونا، لفظ کا معنی پھینکنا، ٹو تھرو. تو اب قرآن کی تعریف تھی، اس کے لیے پھینکنے والا معنی ذرا اچھا نہیں تھا، اس لیے نظم کا لفظ موتی پروئی گیا، ٹھیک ہے نا. فلاں بولیں دے موتی پوندے جی. اچھا بس دعا منگ دیں، سبق مقدب ہے. اس میں استعارہ لطیفہ اشارہ ہے کہ کلمات جو ہے نا قرآن کے کا درر، یہ درر کی طرح ہیں. کس کی طرح؟ موتیوں کی طرح جی، موتی موتی موتی. جزاکم اللہ خیر الجزا. ہاں